वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि बिल्कुल खैरियत से होंगे। काफ़ी महीनों बाद जो है वो आपसे मुलाकात हो रही है। बस दिल नहीं करता व्लॉग्स करने का या यूट्यूब यूज़ करने का, लेकिन आपसे मुलाकात जो है वो कॉलम्स के ज़रिए होती रहती है, सोशल मीडिया पे, ट्विटर और फेसबुक पे होती रहती है। लेकिन मैं यूट्यूब पर्सन कभी से भी नहीं रही, तो इसीलिए मुझे थोड़ा सा मुश्किल होता है। पर सब मुझे काफ़ी अरसे से इसरार कर रहे हैं कि मुझे दोबारा से यूट्यूब पे आना चाहिए, बातचीत करनी चाहिए, चाहे वो मुल्की हालात हों, चाहे वो अरशद की यादें हों, और इस हवाले से जो है वो बात की जाए। मैंने आज आर्टिकल लिखा है इंडिपेंडेंट में, और आप सब ने पढ़ा भी है और उसको सराहा भी है अरशद की यादों के हवाले से कि अरशद जो है वो 14 अगस्त कैसे मनाया करते थे। सबसे पहले तो आप सबको जो है वो 14 अगस्त बहुत बहुत मुबारक हो। आज़ाद वतन एक अल्लाह की तरफ से नेमत होता है। बहुत से हमें मसाइल का सामना है इस वक्त, बहुत से हमने मसाइब भी देखे हैं, बहुत से मजालिम का सामना किया, लेकिन आज़ाद मुल्क एक बहुत बड़ी नेमत है, इसलिए आज़ादी की जो है वो कदर करनी चाहिए। अरशद चूँकि अपने वतन से बहुत मोहब्बत करते थे, तो इसलिए हम लोग भी वतन से बहुत मोहब्बत करते हैं। वरना आमतौर पे हमने यही देखा है कि ट्रेजिडी, सानेहात या ऐसी किसी भी चीज़ के बाद लोग बहुत हद तक जो हैं वो एंटी हो जाते हैं। लेकिन हम चूँकि अरशद की आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं, तो अरशद की आइडियोलॉजी जो थी वो पाकिस्तान से मोहब्बत थी। अरशद हमेशा, अगर आपने उनके आखिरी साल के शोज़ देखे हों, तो वो ज़रूर जो है वो पाकिस्तान का झंडा जो है वो लगाया करते थे। वो बैजेस आज भी जो हैं वो पड़े हुए हैं। इसके अलावा कफलिंग्स और टाई पिन जो है वो यूज़ किया करते थे 14 अगस्त की मुनासबत से। और हरे रंग की एक टाइयों की बहुत बड़ी कलेक्शन उनकी जो है वो मौजूद है, और एक सुवेनियर के तौर पे जो है मैंने उनको महफूज रखा हुआ है, क्योंकि अरशद खुद अपनी ज़ात में जो है वो एक जर्नलिज्म का इंस्टीट्यूट थे, तो जो उनकी चीज़ें भी हैं वो बहुत ज़्यादा कीमती और इम्पॉर्टेंट हैं। इसके साथ अरशद को बड़ा अच्छा लगता था कि घर पे जो है वो कौमी परचम लगाया जाए, झंडियाँ लगाई जाएं, बैजेस जो हैं वो पहने जाएं। और मैं हमेशा सफ़ेद या हरे रंग का लिबास खसूसी तौर पे 14 अगस्त के लिए बनवाती थी। इस दफ़ा तो नहीं बनवाया, लेकिन ये है कि झंडे और झंडियाँ मैंने ज़रूर लगाई, क्योंकि अरशद को जो है वो पसंद था। अरशद जहाँ पर दफन है वहाँ पे भी पाकिस्तान का परचम जो है वो लगा हुआ है, क्योंकि उनका एक बड़ा क्लोज़ जो है वो पाकिस्तान के साथ रिश्ता था, मोहब्बत का, प्यार का। मिली नगमे बहुत शौक से सुनते थे और गुनगुना भी लेते थे, आवाज़ बहुत अच्छी थी। तो शायरी और ये इस तरह का कलाम सारा उनको याद था। गाना मैंने शायद ही कभी उनको गुनगुनाते देखा हो, लेकिन मिली नगमे बहुत शौक से जो है वो गुनगुनाया करते थे, और जो है वो ऐसा कलाम पढ़ा करते थे जो वतन से मोहब्बत पे मुश्तमिल था। 2 साल पहले उन्होंने गाना भी जो है वो नगमा बना के रिलीज़ किया। उन्हें बहुत शौक था, क्योंकि उनके अंदर की प्रोडक्शन, डायरेक्शन वाली जो हैं वो खूबियाँ भी मौजूद थी। तो वो हमेशा मुझे ये कहते थे कि मैं अपनी रिटायर्ड लाइफ में मूवी बनाऊंगा जिसमें पाकिस्तान की दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जो जंग है उसको उजागर किया जाएगा। पर दुश्मनों ने उनको जो है वो मोहलत नहीं दी। लेकिन एक बात है कि वो चले भी गए, लेकिन वो फिर भी ज़िंदा हैं, क्योंकि शहीद ज़िंदा होते हैं, तो उनका जो काम है, अफकार हैं, उनकी आवाज़ जो है वो ज़िंदा है। कोई भी चीज़ हो रही हो, आप देखते हैं कि उनकी स्टोरीज सामने आ जाती हैं, उनका किया हुआ काम सामने आ जाता है। बहुत मुख्तसर सी उम्र में वो बहुत ज़्यादा और बड़े बड़े काम कर गए, जो कि बाइस इफ्तिखार हैं पाकिस्तानियों के लिए भी और जर्नलिज्म के लिए भी। 14 अगस्त में इसके साथ साथ जहाँ पे झंडे झंडियों का उनको शौक था, बैजेस उनको बहुत अच्छे लगते थे पाकिस्तान के। दूसरा, उनको पौधा लगाने का भी जो है वो होता था कि इस दिन के हिसाब से पौधा भी जो है वो ज़रूर लगाया जाए, दरख्त लगाए जाए। हमारे घर में भी बहुत ज़्यादा दरख्त लगे हुए हैं, तो उनको इस चीज़ का भी शौक था कि शजरकारी जो है वो इस ओकेजन पे की जाए। बाजे, पटाखे, फुलझड़ियों वाले तो हमें शौक नहीं थे, लेकिन ये कि अभी जब मैं उनकी यादें याद कर रही थी, तो बिल्कुल मेरा कब में जो किताबें पढ़ी हुई हैं उसमें आईने पाकिस्तान भी मौजूद है, तहरीक पाकिस्तान के जो अकाबरीन हैं उन पर भी किताबें मौजूद हैं। कायद आज़म, अल्लामा इकबाल और दीगर अहम शख्सियात जिन्होंने कलीदी किरदार अदा किया पाकिस्तान की तश्कील में। तो अरशद बहुत शौक से जो है वो पढ़ा करते थे उन तमाम लोगों के बारे में, और बहुत मोहब्बत किया करते थे। ख़ासतौर पर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को वो आइडियलाइज़ किया करते थे। पॉलिटिशियंस की जहाँ तक बात आती है, तो उनको उनकी शख्सियत बहुत ज़्यादा पसंद थी और वो बहुत मुतासिर थे उनसे।
ارشد کو جہاں پہ کام کرنے کا بہت شوق تھا تو وہیں پہ ان کو جو ہے وہ وطن سے محبت اور وطن سے ریلیٹڈ چیزیں جو ہیں وہ بہت اپیل کرتی تھیں، چاہے وہ قومی دن ہوں، شہداء ہوں، غازی ہوں، مسلح افواج ہوں، وہ بہت پیٹریوٹک تھے، تو بعض اوقات یہ سب کرتے ہوئے ان کی آنکھیں نم ہو جاتی تھیں۔ ویسے تو بہت ہارڈ کور قسم کے اسٹرانگ جو تھے وہ بندے تھے، لیکن جہاں پر سینٹیمنٹ ایسے آتے تھے جو کہ وطن سے ریلیٹڈ ہوتے تھے تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے تھے۔ ارشد جو ہیں وہ اور سانگز جو ہیں وہ بنانا چاہتے تھے ملی نغمے، اور اس کے ساتھ ان کی یہ بھی خواہش تھی کہ وہ جو ہے وہ پوری فلم ایک جو ہے وہ بنائیں اس کے حوالے سے، اور تحریک پاکستان کے حوالے سے بھی وہ ڈاکومنٹریز بنائیں، اور اس کے حوالے سے انہیں کام تو شروع کر دیا تھا۔ آپ دیکھیں تو انہوں نے کچھ نغمے جو ہے وہ بنائے اور جو کہ بہت مشہور ہوئے، لاکھوں لوگوں نے جو ہے وہ ان کو دیکھا، لیکن انفارچونیٹلی ان کے ٹریجک مرڈر کے بعد ان کے بہت سے جو گیجٹس ہیں وہ مسنگ ہیں، ان کے بہت سے اکاؤنٹس جو ہیں ان کے پاسورڈ چینج ہو گئے، تو مجھے اس چیز کا دکھ ہوتا ہے کہ ان کا وہ ایک بہت بڑی لیگیسی جو ہے وہ اس طرح سے چلی گئی کہ جس میں انہوں نے وہ سب ریکارڈنگز کی ہوئی تھیں اور وہ سب فوٹیجز تھا جس میں وہ اس طرح سے اب ایگزسٹ نہیں کرتا، کیونکہ وہ ان کے مرڈر کے بعد بہت سی ان کی چیزیں جو ہیں وہ غائب کر دی گئیں۔ 14 اگست جو ہے میں نے اس طرح سے تو نہیں منائی جیسے پچھلے سال منائی تھی یا اس سے پچھلے سال منائی تھی، لیکن میں نے جھنڈا اور جھنڈیاں ضرور لگائیں اور ایک سمبولک جو ہے وہ اپنی اسٹریٹ میں کیا تاکہ سب لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو جو ہے وہ سیلیبریٹ کریں، اور یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ آپ اپنے نیشنل ڈیز کو سیلیبریٹ کریں اور فل زیل کے ساتھ۔ ہم نے ویسے تو اس سال کوئی تہوار نہیں منائے، لیکن نیشنل ڈے ایک ایسی چیز ہے جسے ضرور جو ہے وہ منانا چاہیے عقیدت اور احترام کے ساتھ۔ تو جو چیزیں ارشد کو اچھی لگتی تھیں میں نے کوشش کی کہ آج وہ اس طرح سے کی جائیں، اسی لیے آپ سے بات بھی کر رہی ہوں۔ عام طور پہ میں ہمیشہ پرومس کرتی ہوں کہ آئی ول بی ریگولر آن یوٹیوب، لیکن میں نہیں کر پاتی کیونکہ کام کا لوڈ اتنا زیادہ ہوتا ہے۔ میرے جو آرٹیکلز ہیں وہ میری اصل میں جاب بھی ہیں، تو اس میں جو ہے میں کافی سٹک ہو جاتی ہوں، پھر ارشد کے حوالے سے مجھے کافی چیزیں وغیرہ لکھنی ہوتی ہیں، تو میرا سارا ٹائم جو ہے وہ رائٹنگ کی طرف چلا جاتا ہے۔ لیکن آج کل چونکہ ایک آپ کو پتہ ہے ویلاگس کا زمانہ ہے، آج کل جو ہے وہ ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے، پڑھنے سے زیادہ لوگ جو ہے وہ دیکھنے سننے کو جو ہے وہ پریفر کرتے ہیں، سو کوشش کروں گی کہ اس چیز کو ریگولر رکھا جائے اور ارشد کے حوالے سے بھی وقتاً فوقتاً جو ہے وہ بات کی جائے، کیونکہ سب ارشد کے حوالے سے جاننے میں چیزیں میں اپنے شہید کو لے کر وہ بہت زیادہ جو ہے انٹرسٹ دکھاتے ہیں، اور مجھے اس چیز پہ بھی بہت زیادہ جو ہے وہ ایک فخر محسوس ہوتا ہے کہ جب بھی آپ ارشد کے پاس ملنے جاؤ H11 قبرستان میں تو وہاں ہمیشہ تازہ پھول جو ہے وہ پڑے ہوئے ہوتے ہیں، تو یہ ایک عوام کی طرف سے عقیدت اور محبت ہے جو کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے لکھی تھی، جو ان کو تا قیامت جو ہے وہ ملتی رہے گی، کیونکہ وہ شہید صحافت ہیں، پاکستان کے شہید ہیں۔ تو ارشد جو ہیں وہ ہمیشہ 14 اگست کو بہت زیادہ فل انتھوزیازم اور ذیل کے ساتھ مناتے تھے، اسپیشل شو کرتے تھے، ہرے رنگ کی ٹائی پہنتے تھے، اسپیشلی جھنڈا لگاتے تھے، کفلنگز پہنتے تھے جھنڈے والے، شہداء کے لواحقین غازیوں کے انٹرویو کرتے تھے، اور تمام اپنے جو نیشنل ڈیز ہیں ان پہ وہ اسپیشل جو ہے وہ ڈاکومنٹریز بنا کے ریلیز کیا کرتے تھے اپنے شو کے ذریعے سے۔ تو میری بھی آپ سب سے یہ گزارش ہے کہ ارشد کی لیگیسی کو لے کے آگے چلیں، اس وطن سے ہمیشہ پیار کریں، کرپشن سے نفرت کرتے رہیں، ایک دوسرے کا احترام کریں، اور ہمیشہ بہادری کے ساتھ اور سر اٹھا کر جو ہے وہ زندگی بسر کریں۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔